अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाज़रीन, काफी अफसोसनाक सूरत हाल है जब हम आज बात कर रहे हैं और प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं और इब्तिदाइया बता रहे हैं आपको। अफसोसनाक नाज़रीन मनाजिर हमने नन अदर देन द पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान वहां से मुलाहिजा किए हैं। आज तीसरा रोज है जब ये तमाम हंगामा आराई जारी है और आज भी अफसोसनाक मनाजिर उसी तरह से जारी रहे। कल बिलखुसूस बहुत पेनफुल जो विजुअल्स मौसूल हुए हैं, जितना उनको कंडेम करें बिल्कुल कम होगा। तज़हीक आमेज अल्फाज का तबादला दोनों इतराफ से, और इस किस्म के जुमले एक दूसरे पर कसे गए कि हम स्टेट टीवी पर बैठ के फॉर द सेक ऑफ रेपिटेशन भी उनको दोहरा नहीं सकते। बजट कॉपियों के जहाज बनाए गए, बाजे बनाए गए, बहुत अजीब अजीब मायूब चीजें हमने देखी। एक दूसरे को फिजिकली अटैक किया गया, हत्ता के खवातीन भी इस चीज से महफूज नहीं रह पाई। मलिका बुखारी साहिबा जो MNA हैं, उनको उनकी आंख पे बदकिस्मती से लगा जब कल ये तमाम चीजें और जो जिस तरह से बजट बुक्स को एक दूसरे के ऊपर फेंका गया और हर्ल किया गया। नाज़रीन, बहुत सारी बातें वैसे तो करने वाली हैं। एक तो इम्प्रेशन की बात कर लेते हैं। यकीनन इस वक्त हम क्या इम्प्रेशन दे रहे हैं दुनिया को, अवाम को, जिन्होंने इतने उम्मीदों के साथ ऐवान में अपने लोगों को, अपने नुमाइंदगान को भेजा है, उनके जहनों में हम क्या तासुर पहुंचा रहे हैं, उनको क्या सीख दे रहे हैं। सबसे बड़ा तो ये सवालिया निशान है। दूसरी बात नाज़रीन, इसका दूसरा एंगल ये है कि अरबों के अखराजात इस तमाम पार्लियामान पर जाते हैं, खर्च होते हैं, ख्वाह वो तनख्वाहें हों, पर्क्स हों, प्रिविलेजेस हों, फिर स्टाफिंग हो, और जो डेली जो रूटीन रनिंग है पार्लियामेंट की उसके मामलात हों। अरबों के अखराजात सालाना तौर पर जिस पार्लियामेंट पर लगते हैं, उसका आउटपुट अगर ये आ रहा हो सामने तो ये यकीनन बहुत बड़ी तशवीश है और बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तीसरी बात नाज़रीन ये कि जिन बजट कॉपियों को बहुत अफसोस के साथ एक दूसरे पर फेंका गया और बहैसियत एक हथियार के तौर पर बदकिस्मती से जैसे इस्तेमाल किया जा रहा था बजट कॉपीज को और बजट बुक्स को, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो बजट का ये मामला है जब पूरी कौम का एक तरह से मुस्तकबिल तय हो रहा होता है, साल भर के लिए अखराजात क्या हैं, ज़राए आमदन क्या हैं, वगैरह वगैरह। इसके अंदर तजावीज़ आ रही होती हैं, पूरी कौम की जो नजरें हैं वो मरकूज होती हैं पार्लियामेंट पर कि हमारे लिए हमारे पार्लियामानी जो नुमाइंदगान है वो क्या बजट तश्कील देंगे। तो ऐसे हालात में नाज़रीन जब हम ये इस किस्म के हालात और वाकयात देखते हैं तो बजट पर बात बहुत दूर रह जाती है। और आज भी हमने इसी चीज को देखा। अब ऐसा मालूम होता है 3 दिन की पिछले कार्रवाई, अब बल्कि चौथा दिन भी अगर इसमें शामिल कर लें, जब से जो फाइनेंस बिल था जो प्रेजेंट किया गया था फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन साहब की तरफ से, तो अगर उस दिन से आज तक का हम अंदाजा लगा लें तो पूरी चीज बहुत बजट की एक दूर दराज सी नजर आती है। बजट का तो दूर दूर तक कोई तस्करा नजर नहीं आता। अलबत्ता ये कि अब जो कवानीन है या जो एक पार्लियामानी एथिक्स है उसके ऊपर हम तमाम चले गए हैं और पूरी जो तवज्जो है ना सिर्फ पार्लियामेंट की बल्कि पूरी कौम की वहां चली गई है कि अब पार्लियामानी एथिक्स क्या होने चाहिए। नाज़रीन, अब तमाम बातें अपनी जगह। आज तीसरा रोज था। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब जब वो तकरीर करने आए तो बाकायदा सार्जेंट्स ने उनको घेरा हुआ था। कल भी हमने देखा कि सिक्योरिटी को अंदर बुलाना पड़ा। ये बहुत गैर मामूली जो हंगामा आ रही है उसको रोकने के लिए आज भी सार्जेंट से वो सराउंड हुए थे। बहुत अजीब से ये यकीनन मनाजिर थे और बहुत अफसोस के साथ आज एक मरतबा फिर से ये अटैक्स का सिलसिला शुरू हो गया। स्पीकर के डायस पर जब एक ऑब्जेक्ट फेंका गया और उसके बाद से फिर स्पीकर ने बाकायदा कहा कि वो इजलास को एडजर्न कर रहे हैं एक मरतबा फिर, और उन्होंने कहा कि जब तक ये मामले पे सुलह सफाई नहीं हो जाती तब तक ये इजलास एडजर्न ही रहेगा। नाजरीन, पूरी दुनिया, पूरे कौम इस वक्त अब बजट के इंतजार में थे, मुंतजिर थे कि बजट क्या होगा, अपनी तकदीर के इंतजार में थे कि हमारे पार्लियामानी नुमाइंदगान हमारे लिए क्या फैसले करेंगे। और ऐसे में अब हम इस बहुत मायूब और एक्स्ट्राऑर्डिनरीली ऑड किस्म की सिचुएशन में आकर फंस गए हैं। कुछ समझ नहीं आ रहा। 7 अफराद को बैन किया गया है। आज जब कल के जो मनाजिर थे उनका मुलाहिजा करते हुए स्पीकर ने ये एक इकदाम उठाया और फिर अपोजिशन अब इसके ऊपर मानने को तैयार नहीं है। शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो साहब का आज राब्ता हुआ और उन्होंने दोनों ने ये फैसला किया है कि वो इस पूरे एक्शन को रद्द करते हैं और उन्होंने कहा कि बाकायदा इसके ऊपर एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी सेट की जाए और कमेटी सेट की जाए जो कि इसका फैसला करेंगे। अब नाज़रीन, अपोजिशन से भी और हुकूमत से भी जो मेंबरान हैं इस कमेटी के वो मांगे गए हैं। अपोजिशन इस वक्त मेंबरान भी अपने देने को इस कमेटी के लिए तैयार नहीं है। अब अपोजिशन क्या चाह रहे हैं, वो ये भी चाहते हैं कि एक तहरीक अदम एतमाद जो है वो स्पीकर साहब के खिलाफ मूव की जाए।
हैविंग सेड दैट नाजरीन, स्पीकर साहब खुद भी एक बहुत अजीब और एक और सिचुएशन का मुलाहिजा कर चुके हैं इस बजट सेशन से पहले, जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब, इतने बड़े स्टैचर के जो पार्लियामेंटेरियन हैं, उन्होंने बहुत अजीब सी और बहुत एक कंडेमनेबल बात जो है वो स्पीकर साहब के लिए कही थी, और फिर वो मामला भी जूं का तूं रहा। ये तमाम चीजें अपनी जगह हैं। इसी के ऊपर नाजरीन आज बात करने की कोशिश करते हैं और बड़े अफसोस के साथ अपने इस डिस्कशन का आज आगाज करते हैं, और इस उम्मीद के साथ भी करते हैं कि कम से कम अब शायद कोई होश के नाखून लिए जाएं दोनों इतराफ से, क्योंकि ये चीजें यकीनन हम आगे एक रोज भी बल्कि एक और घंटे भी हम अगर बर्दाश्त करने के लायक हुए तो तभी ये सेशन आगे बढ़ पाएगा और बजट जैसा पेचीदा बहुत जरूरी मामला आगे बढ़ पाएगा। यहाँ मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमाए फैसल करीम कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्टॉलवर्ट हैं, फॉर्मर डिप्यूटी स्पीकर हैं आप कौमी असेंबली के, और इन तमाम अहवाल से हमें बताएंगे। वेलकम ऑन बोर्ड फैसल साहब, थैंक यू आपकी प्रेजेंस के लिए। नाज़रीन, हमें हाफिज ताहिर खलील साहब ज्वाइन कर रहे हैं, उन्हीं के हमरा यहीं इस्लामाबाद स्टूडियोज में मेरे साथ हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं और तमाम उमूर पे अपना तज्जिया तबसरा हमारे साथ रखेंगे। आपकी तमाम कार्रवाई और बहुत बदकिस्मत वाकयात खुद भी मुलाहिजा करके आए हैं, तो आपसे हम लोग जानेंगे ज़ाहिर फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ अगेन। और नाज़रीन, हमें डॉक्टर सहमीदा मिर्जा साहिबा ज्वाइन कर रही हैं, फॉर्मर स्पीकर नेशनल असेंबली, वफाकी वजीर बराए प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है और इन तमाम उमूर पे हमारी रहनुमाई करेंगी। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर सहमीदा, बहुत शुक्रिया फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। मैं बात का अगर आगाज आप ही से करूं डॉक्टर सहमीदा, बताइएगा। ओके राइट, हम उनको कनेक्ट करते हैं। डॉक्टर सहमीदा हमारे साथ शॉर्टली होंगी, लेकिन फैसल करीम कुंडी साहब, आप जरा हमें तब तक बताएं कि ये तमाम मनाजिर, और जाहिर है ये कोई पहली दफा नहीं, पार्लियामेंट में खासतौर पे बजट के जब मामलात होते हैं हर दफा हमने इतनी ही बदमजगी देखी है। इसके लिए वंस एंड फॉर ऑल अब कुछ तो हमें करना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए मोहन, आपने एक इंट्रो दिया जिसमें अपने बजट की जो कार्रवाई है नेशनल असेंबली में वो आपने बताई। हाफिज ताहिर साहब बहुत पुराने कवर करते हैं पार्लियामेंट को और बहुत सी इन्होंने असम्बलियाँ, बहुत सी हुकूमतें इन्होंने देखी हैं। मेरे ख्याल में मैं तो इनसे बहुत जूनियर, इन्होंने कभी भी तारीख में इस किस्म की चीज़ें नहीं देखी होंगी। देखिए, माजी में जब बजट पेश किए गए हैं उसमें एहतजाज अपोजिशन ने किए हैं, लेकिन देखें जिस तरीके से ये एक्ट हुआ है, और लीडर ऑफ द अपोजिशन तो माजी में पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे भी 1.5 घंटा बोले हैं, घंटा भी बोले हैं, और जिस तरीके से हुकूमती वज़रा ने भी, देखें सीनियर्स होते हैं कि वो जूनियर को ठंडा करते हैं और उनको कंट्रोल करते हैं, लेकिन यहाँ पर तो देखें वज़रा भी ये एक्शन करे, फिर उसके बाद अगर आप देखें दोनों तरफ से जो चीज़ें हुई ये एक अफसोसनाक है। बिल्कुल। मैं ना हुकूमत को डिफेंड करूंगा ना अपोजिशन को डिफेंड करूँ, लेकिन ये हम एक मैसेज अपनी कौम को क्या दे रहे हैं, हम अपने वोटर्स को क्या मैसेज दे रहे हैं कि जो लोग हमारे, आज डिबेट होनी चाहिए थी बजट के ऊपर कि हुकूमत ने ये बजट जो पेश किया है और अवाम दुश्मन बजट पेश किया है, या कल पेट्रोलियम की कीमतें इसी जो लड़ाई में बढ़ा दी गई, किसी ने इसका नहीं पूछा कि क्यों इसके। लेकिन यहाँ पर देखें स्पीकर का बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। माजी में भी हमारे दौर में ऐसी चीज़ हुई। एक इवेंट हुआ था, शायद हाफिज साहब को याद है कि जब जमशेद दस्ती साहब और सालियात साहब का एक इवेंट हुआ था, और हमने उसी वक्त ब्रेक लेके और विद इन हाफ एन आवर हमने दोनों पार्लियामेंट लीडर की, दोनों पार्टियों को बुलाए और हमने डिसीजन, हमको उन्होंने सेशन के लिए उनको जो है हमने सस्पेंड कर दिया था। लेकिन 2 दिनों से बात चल रही है और स्पीकर साहब देखें उस पर उसी वक्त उनको एक्शन ले लेना चाहिए था। आज भी जो 7 लोग निकाले गए, देखें उसमें भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको बचा लिया गया है। मैं नहीं कह रहा किसको बचाए किसने, लेकिन अगर इसको स्पीकर को चाहिए था कि आप पार्लियामानी पार्टीज के लीडर को बुलाते, उनको वो वीडियो दिखाते और कहते कि ये लोग हैं और हम इनको निकाल रहे हैं। लेकिन आपने खुद डिसीजन ले लिया, अब आप कह रहे हैं जी आप कमेटी बना लें, मेरे पास आ जाएं, मुझे बताएं कि क्या ये चीज़ ऐसी हुई। और ये मेरे ख्याल में गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखा जाएगा कि 6 दफ़ा एडजमेंट हुई है, 7 दफ़ा लीडर ऑफ दी अपोजिशन की स्पीच की, 6-7 दफ़ा उनको मतलब है कि एडजन किया गया और उनको बुलाया गया उस पर। तो ये चीज़ें देखें, ये मैं नहीं समझता कि एक अच्छा मैसेज पॉलिटिशियंस की तरफ से जा रहे हैं। और कभी आप टॉक शोज में लड़ाई कर देते हैं, अब मैं बैठूं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू होगा, हम लड़ने लगे, डॉक्टर साहब का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होगा, हाफिज साहब का अपना पॉइंट होगा। लेकिन शायद मैं गलत कह रहा हूँ, लेकिन हमें इतने मतलब सुनना चाहिए, बर्दाश्त चाहिए। लेकिन नहीं मैं यहाँ पे उठ जाऊँ और मैं हाफिज साहब को हाथ डालूँ कि नहीं आपने ये बात गलत की। ये चीज़ें ये देखें आप लोगों को क्या दिखा रहे हैं, आप लोग ये दिखा रहे हैं कि पॉलिटिशियन इस हद तक आ गए और जिस किस्म के मतलब है कि किस्म की गाली निकाली गई हैं, जिस किस्म की मतलब है कि लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है, तो ये पार्लियामेंट्री लैंग्वेज है। हम कहते हैं कि हम यहाँ से मतलब 21 करोड़ आवाम के नुमाइंदे हैं,
ہم یہ لوگوں کو میسج دے رہے ہیں کہ ہم وہاں پر جا کے مطلب ہے کہ اس قسم کی گالیاں جو کہ آپ ٹی وی پھر جو ایونٹ میں جس طریقے سے وہاں پر ہوئے ہیں کتابیں بجٹ کی باری ہے، اس میں کچھ لوگوں کو لگ بھی گیا ہے، حکومت کی طرف سے بھی لگا ہے اور کچھ تو یہ میں کیا اس پہ میں کیا مطلب ہے کہ کون اس پہ یہ کیا مطلب ہے تبصرہ کر سکتا ہے کہ اس میں کیا بولو کیا اچھا ہوا ہے کیا برا ہوا، مطلب اس میں تو وہ کلپس ہی بتا رہے ہیں آپ لوگوں نے، خیر وہ میوٹ کرتے ہیں کلپس، لیکن سوشل میڈیا پہ تو کلپس چل رہے ہیں. صحیح بات، ہم ریپیٹ کرنے کے لیے بھی نہیں بتا سکتے، ظاہر ہے ناظرین کو بھی بتانے کے لیے اس طرح کی بات تو ہم ایٹ لیسٹ اسٹیٹ ٹی وی کیا کسی بھی نیشنل ٹیلی ویژن پہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ٹو یو میڈم، بتائیے گا ایک تو 18ویں ترمیم جیسا پیچیدہ معاملہ، جب فیصل کریم کنڈی ڈپٹی اسپیکر تھے، آپ اسپیکر نیشنل اسمبلی تھی، اس وقت یہ بہت مشکل مرحلہ تھا اور ہم اس سے نکلے. اب یہ جو اسپیکر نیشنل اسمبلی ایٹ پریزنٹ جناب اسد کیسر، ان کو ڈائریکٹ اٹیک، آج بھی ہم نے یہ چیز دیکھی، اس سے پہلے بھی شاہد خاقان عباسی صاحب بہت ایک غلط قسم کا جملہ ان کے اوپر کس چکے ہیں. کیا چیز ہے دیٹ دا اسپیکر ان یور اپریسیشن، ڈاکٹر فہمیدہ ان یور اپریسیشن، کیا وہ چیز ہے دیٹ دا اسپیکر مسٹ ڈو ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم؟ جی شکریہ. دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ یہ جو آج ماحول ہوا ہے، جو بھی یہ آج بجٹ میں ہو رہا ہے، یہ میں ایک سال سے پری ایمپٹ کر رہی ہوں اور بار بار اپنی تقریروں میں، اگر آپ اٹھا کے دیکھیں فلور پہ جو میں نے تقریریں کی ہیں اس کی میں نشاندہی کر رہی تھی، اور میں بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ دیکھیں جب سینئر ممبر جو فارمر پرائم منسٹر اگر وہ اٹھ کے جا کے اسپیکر کے گھیراؤ کرتے ہیں ان کا اور اس قسم کی لینگویج یوز کریں گے تو ہم اپنے ورکرز کو، جونیئرز کو کیا میسج دے رہے ہیں، ہم کیا پیغام دینے جا رہے ہیں؟ ایک طرف تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مدر آف آل انسٹیٹیوشن پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ سے ہی سب کو طاقت ملتی ہے، یہ ہم پارلیمنٹ کانسٹیٹیوشن بناتی ہے، یہ ساری ایک طرف تو ہم باتیں یہ کر رہے ہیں، دوسری طرف ہم یہ دکھا رہے ہیں کہ اسی ادارے کا جو ہیڈ ہے وہ اتنا بے بس ہو جائے کہ آپ اتنے سینئر ممبر پارلیمنٹیرینز وہ جا کے ان کی کرسی کا گھیراؤ کر رہے ہیں اور اس طرح کی لینگویج یوز کر رہے ہیں، تو یہ بہت ہی مجھے تکلیف ہوئی. اور جس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر کا ووٹ آف کانفیڈنس تھا، اس دن کی بھی میری تقریر اٹھا کے دیکھیے، میں نے بڑا کلیئر صاف اس میں یہ کہا تھا کہ لیڈر آف دا ہاؤس کی عزت ہونی چاہیے، لیڈر آف دا اپوزیشن کی عزت ہونی چاہیے، بلکہ جتنے پارلیمنٹری لیڈر ہیں عزت تو ویسے ہر ممبر کی ہونی چاہیے، اور ہمارے اس حوالے سے رولز بھی بڑے کلیئر ہیں. لیکن یہ کہ جب آپ اتنے سینئر لوگ اگر اس طرح کریں گے تو کس طرح کیا میسج ہوگا ہمارے جو نیو کمرز ہیں، ہمارے جونیئر ہیں، یوتھ ہے، جذبات کے ہیں، ابھی فیلڈ سے آتے ہیں وہ کر کے وہاں پہ الیکشنوں کے اس ماحول سے، تو یہ یہاں پہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور میں یہی خدشات تھے میرے، اور جو میں نے دیکھا، دیکھیے اب کیا کرنا چاہیے. اسپیکر صاحب نے کل ایک میٹنگ بلائی، ویسے تو جو بزنس ایڈوائزری کاؤنسل ہوتی ہے اس کمیٹی کا، اس کاؤنسل کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہر اجلاس سے پہلے آپ ایک براڈر اس پہ ایک لائنز بنائیں، گائیڈ لائنز ہوں کہ یہ اجلاس کیسے چلنا ہے، کون کون سے بزنس آنے ہیں پارلیمنٹ میں اور کیا وہ ہونا ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جو بھی ممبر آتے ہیں، نمائندگی ساری پولیٹیکل پارٹیز کی ہوتی ہے، وہاں ساری پولیٹیکل پارٹیز اپنا اپنا موقف وہاں رکھ رہی ہوتی ہیں، پارلیمنٹ کی جو پارٹیز ہیں. لیکن جب ہم فلور پہ جاتے ہیں تو اس کی بالکل کانٹرڈکشن ہو رہی ہوتی ہے اور ہم وہاں پہ جا کے کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں. صحیح، تو یہ بڑا غلط ہو رہا ہے جس طریقے سے جا رہا ہے کہ آپ اندر آ کے چیمبر میں اسپیکر کے ایک میٹنگ کریں بزنس ایڈوائزری میں، لیکن آپ فلور پہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اب جب اسپیکر نے کل مجھے یاد ہے مجھے بھی میسج کیا تھا اور پارٹی کے بھی ان کو تھا، اپوزیشن سے بھی انہوں نے بلائے ہوئے تھے، نوید قمر صاحب تھے اور وہاں سے عباسی صاحب تھے جو ڈپٹی اسپیکر تھے پی ایم ایل این کے، یہ سب آئے اور ہم نے وہی کہا کہ بھئی ایک کم از کم کوڈ آف کنڈکٹ بنائیں جس میں پہلے تو اسپیکر کی عزت سے سٹارٹ کریں. یہ ہونا چاہیے کہ جس کا احتجاج کسی کا رائٹ ہے آپ اپنی چیئر پہ کھڑے ہو کے کر لیں، لیکن یہ جو آگے آ کے بالکل ایک فلیگ کارڈ، اس کے لیے دیکھیں یا تو آپ کانسٹیٹیوشن کو پہ چلنا ہے تو مکمل طور پہ چلیے، اور اگر نہیں چلنا آدھا تیتر آدھا پٹیر نہیں کر سکتے. آپ کے رول 30 بڑا کلیئرلی کہتا ہے کہ ایک ممبر کا کنڈکٹ کیا ہونا چاہیے،
اور اگر اس کے تحت نہیں ہے آپ اس ہم الحمدللہ کہ ہم اگر جمہوریت کو مضبوط کریں، تیسری پارلیمنٹ آ گئی ہے، لیکن اگر ہم پلے کارڈ اب ایوری ٹائم دیکھیں کہ یہ اپوزیشن پلے کارڈ لے کے کھڑی ہیں، پھر کیا آپ کو الاؤ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن؟ یہ تو بتائیے نا. مطلب جس کتاب سے آپ طاقت لیتے ہیں، جس ایوان سے آپ طاقت لیتے ہیں، آپ اس کو، اس ایوان کو، اس کتاب کو، تو آپ وہ جو رولز ہیں، وہ جو کانسٹیٹیوشن ہے، اس کو ایک طرف پھینک دیں اور اس کے بعد آپ بات کریں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ایک دوبارہ سے سینئر ممبرز کو، سینئر لیڈرز کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ جہاں سے طاقت ڈرا کرتے ہیں اس ایوان کو آپ نے کتنا مضبوط کیسے وہ بالکل جب وہ ایوان ہی امپاورڈ نہیں ہے. ڈاکٹر فہمیدہ ذرا براڈ کرتے ہیں ظاہر ڈیبیٹ کو اور واپس آتے ہیں ذرا سولوشنز کی طرف بھی، کیونکہ اب تو اپوزیشن نے بوائیکاٹ کر دیا ہے ان تمام اس وقت چیزوں کا اور اپنے ممبران بھی یہی ہے. اگر اسپیکر بلائے تو اپوزیشن کو جانا چاہیے، اور کیونکہ کوئی رستہ تو نکالنا ہے نا. صحیح. یس یہ اس طرح سے تو نہیں پریویل ہو سکتا. اور بجٹ جیسا ضروری معاملہ اس وقت بالکل آپ سمجھیں کہ ان لوگوں کے اور اس وقت یہ پارلیمان میں جو ہنگامہ رہی ہے اس کے مرہون منت اس وقت پڑا ہوا ہے. حافظ طاہر خلیل صاحب آپ بتائیے، اور ہم تمام کو تھوڑا آپ کیونکہ تمام چیزیں خود ملاحظہ کر کے آئے ہیں، یہ چیزیں کہاں سے شروع ہوئی، پرووکیشن کہاں سے شروع ہوئی، اور اب اس کا کوئی حل تو نکلے، کیونکہ اس وقت تو ایک ڈیڈ لاک نظر آ رہا ہے. بنا بات یہ ہے، ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ہماری سینئر ہیں اور بڑا احترام ہے ان کا. انہوں نے درست نشاندہی کی کہ ایک سال پہلے سے یہ جو سلسلہ چل رہا ہے، میں تو اس سے بھی پہلے کی بات کروں گا کہ 18 اگست 2018 یہ وہ دن تھا ہماری پارلیمنٹری ہسٹری کا جب نئے لیڈر آف دی ہاؤس کا الیکشن ہوا اور وہ تقریر نہیں کر سکے. یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا پارلیمنٹری ہسٹری کا، جس کے نتیجے میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ایک بہت بڑا ڈیوائڈ پیدا ہوا، اور وہ ڈیوائڈ بڑھتے بڑھتے سیاسی کشیدگی اور آج سیاسی مہادارے کی طرف بڑھ گیا ہے. اچھا طاہر صاحب، یہ صرف اتنا مزید اور بتا دیں، کیا یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ لیڈر آف دا ہاؤس کو ریٹن تقریر نہ کرنے دی گئی، یا آپ کو لگتا ہے پہلے بھی ایسے ہوتے رہے ہیں؟ یہ روٹین میٹر ہے. دیکھیں، یہ ہمیشہ ایک پارلیمنٹ کی ایک تاریخ رہی ہے کہ 3 شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان کی تقریر کے دوران کوئی انٹرپشن نہیں ہوگی اور ان کو بولنے کا پورا موقع. نمبر 1 اسپیکر، نمبر 2 لیڈر آف دی ہاؤس، اور نمبر 3 لیڈر آف دی اپوزیشن. یہ جب بھی جی چاہیں اور جب بھی ان کو موقع لگے اور جب بھی یہ مناسب سمجھیں، یہ اپنی بات اور اپنا اظہار خیال کر سکتے ہیں. اور کتنا کر سکتے ہیں اس کے لیے بھی کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے، کیونکہ مجھے یاد ہے کہ جب چودھری نثار اپوزیشن لیڈر تھے، بجٹ پر انہوں نے 4 دن تقریر کی. جب اعتزاز احسن لیڈر آف دی اپوزیشن تھے اور پارلیمنٹ کی جوائنٹ سٹنگ ہو رہی تھی، انہوں نے 3 دن تک ایڈریس کیا. اس کے لیے کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہوتا. لیکن ہمارے یہاں صورتحال جو ہے وہ چونکہ ایک سیاسی کشیدگی پہلے سے چلی آ رہی ہے، اور بدقسمتی سے یہاں دیکھیں پارلیمنٹ کا بنیادی کام ہے لیجسلیشن. 110 بل پاس کیے ہیں اس پارلیمنٹ نے، اس قومی اسمبلی نے. 110 بلوں میں کوئی ایک بل آپ نہیں بتا سکتے کہ یہ اتفاق رائے سے پاس ہوا. وہ تمام کے تمام بل یک طرفہ طور پر پاس کیے گئے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک ڈیفیسٹ پیدا ہوا کانفیڈنس کا حکومت اور اپوزیشن. پارلیمنٹ دیکھیں، پارلیمنٹری ڈیموکریسی چلتی ہے مکالمے سے، پارلیمنٹری ڈیموکریسی چلتی ہے ایک ڈائلاگ سے. اور ہم نے دیکھا، یہ ڈاکٹر صاحب بات کر رہی تھی، ڈاکٹر صاحب کے دور میں جب 18ویں ترمیم آئی ہے 18 مہینے تک ڈائلاگ ہوتا رہا حکومت اور اپوزیشن کا. اس سے پہلے دیکھیں ایک بڑا سخت گیر نظام تھا مشرف کا، اور ایل ایف او آنا تھا 2002-2003. 9 مہینے تک حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈائلاگ ہوا. مشرف یونیفارم میں تھے اور اس کے نتیجے مولانا فضل الرحمان اس میں لیڈر آف دی اپوزیشن تھے. ملٹری رول میں بھی اس سے بہتر اس میں ڈائلاگ کے نتیجے میں ایل ایف او آیا، اور اس کے نتیجے میں پارلیمنٹری ڈیموکریسی خوش اسلوبی سے چلتی رہی. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب مکالمہ نہیں ہوگا، ڈائلاگ نہیں ہوگا، تو یہ بجٹ کی کتابیں بھی پھینکی جائیں گی. اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم رولز آف دی گیم کی طرف بڑھیں، دونوں فریقین کو بٹھائیں، حکومت اور اپوزیشن. کچھ اس رولز آف دی گیم پارلیمنٹ دیکھیں، ہمارے سامنے ایک مثال آج کی موضوع سامنے ہے کہ پنجاب اسمبلی میں رولز آف دی گیم حکومت اور اپوزیشن نے طے کر لیے، اور اس میں لیڈر آف دی اپوزیشن کو انہوں نے کہا کہ تقریر کریں اور اس میں کوئی مداخلت نہیں ہوگی. اچھا، یہ بھی ایک سرپرائزنگ بات ہے کہ صوبائی اسمبلیوں میں ابھی سندھ اور پنجاب دونوں میں بجٹ پیش ہو چکا ہے، وہاں اتنے حالات نہیں بگڑے. مطلب جو تماشا یہاں نیشنل اسمبلی میں لگا ہے،
सूबाई असेंबलीज में वैसे आपको पता है वैसे तो रूटीनली वहाँ ज्यादा हालात कशीदा हो जाते हैं, लेकिन इस लेवल पर इस पैमाने तक वहाँ भी ना पहुंचे। ये पॉलिटिकल मेच्योरिटी का मुजाहरा यहाँ पर होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए, बजाय इसके कि हम सूबों की तरफ देखें और हम सूबे जो है हमारे लिए काबिल तकलीद मिसाल बने। हमें ऐसी मिसाल कायम करनी है पार्लियामेंट के जरिए जो सूबे उसकी तकलीफ करें, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा बदकिस्मती से। और अब उसके लिए और स्पीकर जो है मोस्ट वनरेबल पर्सन बन गए हैं यहाँ पर, कि उन्हें हुकूमत के प्रेशर का भी सामना है और अपोजिशन भी जो है अपने सख्त गिर रवैये की वजह से उन्हें दीवार के साथ लगा रही है। ये नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें एक ऐसे डायलॉग की तरफ बढ़ना है और स्पीकर को की रूलिंग्स को इस तरह से एक्सेप्ट करना है कि पार्लियामेंट को चलाना है। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जो है वो डायलॉग का नाम है और उसके लिए दोनों फरीकैन को बैठना होगा और स्पीकर जो है वो इसमें पेशरफ करें। हुकूमत और अपोजिशन की जो संजीदा लोग हैं उनको बिठाएं और इसमें अच्छे लोग हैं, उसमें सीजन जो पार्लियामेंटेरियन दोनों इतराफ अच्छे सेंसिबल और सेन वॉइसेस, और ये कम लोग हैं जो इस वक्त हंगामा आराई कर रहे हैं। आप उनको यरगमाल न बनने दें कि हाउस को यरगमाल बनाएं, बल्कि संजीदा लोगों को और फहम फरासत से आगे अच्छा कोशिश यही की गई है ताहिर साहब, और डॉक्टर फहमीदा से भी ये बात पूछेंगे कि जाहिर है अब ये मामला कहाँ जाकर रुकेगा, क्योंकि अब तो वो कह रहे हैं अदम एतमाद लेके आएंगे। फैसल साहब इससे पहले जरा आप ये जवाब दे दें, अभी जैसे डॉक्टर फहमीदा भी कह रही थी कि पहले रोज मेडन तकरीर इस चीज की निशानदही ताहिर साहब ने भी की, वजीर आजम को नहीं करने दी, लीडर ऑफ द हाउस को नहीं करने दी गई, जॉइंट अपोजिशन की तरफ से जो भी एक रकस हमने देखा। तो जाहिर है उस चीज का एक फॉल आउट कह लें या फॉलो अप कह लें, अब अल्टीमेटली आप समझें कि वो अब इतना पैमाना लबरेज हो गया है कि अब ये तमाम चीजें लीडर ऑफ अपोजिशन को भी सामना उनका करना पड़ रहा है। देखें, अगर आप 2-2.5 साल पहले की बात करें कि जी उनको नहीं करें, उसके बाद भी तो स्पीचेस हुई हैं, उसके बाद भी लीडर ऑफ द अपोजिशन की पार्लियामान लीडर्स की स्पीचेस हुई हैं, कुछ जगहों पे थोड़ी बहुत हुई है तरक्की, लेकिन वो चीज़ें चलती रही हैं। अगर आप कहें कि जी नहीं वो पहले दिन वो नहीं हुए तो आपने ये करना है, तो आपने इसी को कंटिन्यू करना है, या तो आपने फुल स्टॉप लगाना है या आपने कंटिन्यू करना है, ये फैसला करना है। डॉक्टर साहब ने सही बात की कि चेयर की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, लेकिन चेयर भी तो अपनी रिस्पेक्ट है। डॉक्टर साहब और हम जब ये स्पीकर थी उस वक्त भी मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी के एक मौके पर ऐसे हालात आ गए थे कि वो बिल्कुल बैठने को भी तैयार नहीं थे, और स्पीकर ऑफिस ने वही रोल प्ले किया और उनको आपस में बिठाया, पार्लियामेंट को भी बुलाया, डेलीगेशन बुलाया, उनको एक वे फॉरवर्ड दिया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अब आप देखें ना, स्पीकर का भी एक वो है, देखिए स्पीकर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर स्पीकर अपने आप को अगर एक पार्टी का वर्कर बना ले या एक नुमाइंदा बना ले, ठीक है वो पार्टी से ताल्लुक होता है, लेकिन व्हेन यू आर ऑन द चेयर, जब आप उस चेयर पे हैं तो आपको एज ए स्पीकर वो करना पड़ता है। आज भी हमारे ख्याल में ये है कि आज उन्होंने सुबह वज़ीर आज़म से मुलाकात की, फिर उसके बाद लिस्ट बनाई कि मैंने किसको निकालना है, ठीक है, और ये हमारी रिजर्वेशन है, इसलिए ये हमारा जमहूरी हक है, हर पार्टी का जमहूरी हक है। अगर वो कहते हैं कि हमने स्पीकर के खिलाफ एतमाद की तहरीक लेके आनी है तो वो तो जमहूरी तरीके ला सकते हैं, ला सकते हैं। अब आप मुझे बताएं ना, डॉक्टर साहब भी बैठी हैं, मुझे बताएं कि जो बजट से एक दिन पहले जिस तरीके से 20 बिल पास किए गए, जब आप निशानदेही हो 21 एक दिन 10 थे और एक दिन 21, तो अब ये जिस तरीके से बिल्डोज किए गए, देखें अगर आप काउंटिंग कर लेते अपोजिशन का में कोरम पॉइंट हुआ तो कोरम पॉइंट हुआ, और आप कहें कि जी मैं तो थक गया हूँ या मैं नहीं कराना चाहता, ये स्पीकर काम नहीं, आपका ऑफिस है, आपका स्टाफ बैठे वो गिन ले। अच्छा, 5 मिनट तो आपने ये फैसला नहीं किया था कि आप डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब के खिलाफ आपने कहा था, फिर अब ये तो फ्रेश एपिसोड हुआ है, अब आप कह रहे हैं कि नहीं हम स्पीकर के खिलाफ भी लाएंगे। बिल्कुल, आप तो वज़ीर आज़म साहब के खिलाफ भी ला सकते हैं, ला सकते हैं, उसमें कोई कबाहत नहीं है। बट द पॉइंट इज कि क्या ये मसले का हल है? क्या चीज? कि अगर आप अदम एतमाद लेके आ रहे हैं, क्या इससे आपको लगता है मामला हल हो जाएगा? क्योंकि स्पीकर तो उतना ही प्रेशराइज्ड है गवर्नमेंट की साइड से भी, अपोजिशन की तरफ से भी। आप एक तरफ मानने को तैयार नहीं, और उनको इसी तरह की तनकीद का सामना है उनकी अपनी जमात से भी। देखिए, स्पीकर कभी प्रेशराइज नहीं होते। स्पीकर अगर बुक्स के मुताबिक जैसे कह रहे हैं, आज भी मैं जो मलिका बुखारी साहबा ने कहा कि जी ये रूल्स के मुताबिक जो है बिजनेस चलना चाहिए, हम भी कहते हैं रूल्स के मुताबिक चलना चाहिए। क्या रूल्स के मुताबिक बिजनेस चले? क्या रूल्स ये कहते हैं कि आप 20 बिल्स को बिल्डोज कर दें, आप ये करें और उसके बाद आप इसको चलाते रहें? देखिए ऐसी चीजें नहीं होती। आप मुझे बताएं कि हमारे दौर में जब सेशन हुए कई घंटे चलते हैं, तो 2 घंटे सेशन बर्दाश्त नहीं करते, 1 घंटा बर्दाश्त नहीं करते, दौरानिए पे तो कोई वो नहीं है। आप मुझे बताएं कि मैं हमारे दौर में जो लीडर ऑफ द अपोजिशन था वो 1.5 घंटा पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करता था,
آج تو آپ 5 منٹ بتا دیجیے, آپ کہہ رہے 2 گھنٹے سیشن ہو گیا, بہت ہو گیا, بس ختم کریں. لیکن وہاں پر 6 دیکھیں, وہاں پر 6-8 گھنٹے سیشن ہوئے ہیں, پھر آپ کے ان کیمرہ سیشن کتنے گھنٹے ہوئے ہیں, یہ آپ دیکھیں کیا ہوا ہے. تو آپ اگر پارلیمنٹیرینس کو بولنے نہیں دیں گے پارلیمنٹ کے فلور پہ, تو وہ کدھر بولیں گے؟ اچھا, تھوڑی سی کلیئرٹی اس میں تو دینا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بلڈوز کیے گئے بلز, اس کے اوپر آپ ایک تحریک عدم اعتماد لا رہے تھے ڈپٹی اسپیکر کے خلاف. اب یہ معاملہ تو اس سے سیپریٹ ہے نا, یا آپ اس کو اسی کنٹینیوٹی میں؟ یہ تو یہ واقعات 1-2 دن میں ہوئے, اسپیکر کنٹرول نہیں کر سکے, اسپیکر ہاں سامنے چیزیں ہوئی. دیکھیں یہ اگر اسی وقت اور پہلے مومنٹ پہ اگر اسپیکر اس چیز کو کنٹرول کر لیتے, میں سمجھتا کہ یہ چیز آگے نہ جاتی. اس وقت بلاتے پارلیمانی پارٹی کے لیڈران کو کہ جی یہ دیکھیں یہ وہ ہے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج تک ہمیں یہ نہیں پتا چلا کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں سینٹ کے الیکشن میں کیمرے کس نے لگائے. کوئی بہت بڑی بات ہے, کوئی بہت بڑی سائنس ہے. اب کی بلڈنگ ہے, اس کے اندر کیمرے لگائے کسی نے, مطلب آپ نے باہر بھی کیمرے لگائے, کوئی چوکیدار بھی ہے, سب کچھ ہے. اور ابھی میرے خیال میں مارچ کا مہینہ تھا اور جون آ گیا, اب آج تک ہمیں یہ نہیں پتا چلا کیمرے کس نے لگائے. میں نے لگائے, حافظ صاحب نے لگائے, ڈاکٹر صاحب نے آپ نے لگائے. صحیح ہے. تو جب یہ چیز رہ جائے تو آپ پہ کون اعتماد کرے گا؟ مجھے وہ تو ایک پرانا معاملہ, نہیں پرانا معاملہ, نہیں, آپ کو یہ پرابلم ہے. ادھر ایک منٹ بریک مارے, بریک. ایک پرانا معاملہ نہیں ہے, پرانا معاملہ ہے, مطلب ہے کہ آپ نے کہا وہ کیمرے کس نے لگا لی, خیر اس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں آئی اس کی رپورٹ ابھی تک. وہ لیکن اسپیکر از دی کسٹوڈین آف دی ہاؤس, چیئرمین ریٹائر ہو چکے تھے, ڈپٹی چیئرمین ریٹائر ہو چکے تھے. وہ تو چیئرمین سینٹ نا, وہ تو ہاؤس بھی مختلف ہے. دیکھیں وہ ریٹائر ہو چکے تھے, اس وقت کسٹوڈین آف دی ہاؤس وہ اسپیکر, بلڈنگ کا جو محافظ تھا وہ اسپیکر تھا. ڈپٹی اسپیکر جو ہے ان کو کورونا وہ پڑا تھا. ایک شخص تھا جو کہ اسپیکر تھا. اب مجھے بتائیں کہ وہ آپ سی ٹی وی کیمرے میں نہیں دیکھ سکتے کس کون اندر آئے, فیصل پنڈیا اور کیمرے لگا کے چلا گیا. کیوں چھپا رہے ہیں, وہ چوری چھپا کیوں رہے ہیں؟ اگر آپ چھپا رہے ہیں تو مطلب ہے کہ آپ میں بھی کوئی چیز ہے جو آپ چھپا رہے ہیں. ڈاکٹر فہمیدہ صاحبہ بتائیے گا, یہ تو کافی ساری ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو پچھلی بھی چیزیں تھیں اور جن کے اوپر ابھی تک انکوائری نہیں ہوئی یا ان کی کوئی کنکلوزیونیس ہمیں سمجھ نہیں آئی, اپوزیشن کہہ رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں کو بھی ساتھ لے کر چل رہے ہیں, جو بلز آگے سے بلڈوز ہوئے وہ اس کو بھی ساتھ اسی طرح لے کر چل رہے ہیں. تو آیا یہ کہ تمام چیزوں کو کمپاؤنڈ کر کے وہ کہہ رہے ہیں کہ دس از ایگزیکٹلی وائی جو ہم تحریک عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر دونوں کے خلاف. سوری, میں یہ وہ نہیں ہے, میں کیمور کی بات نہیں کر رہا ہوں, وہ ڈاکٹر صاحب سوری میں اس کی بات کاٹ رہا ہوں, کیمور کی بات نہیں کر رہا, میں اس ایونٹ کی بات کر رہا ہوں, میں صرف بتا رہا ہوں کیونکہ رپورٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے, لیکن آپ کی جو گریونس ہے وہ اس کے حوالے سے بھی ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ. دیکھیے بہت ساری باتیں آپ نے کر لی ہیں. سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ جی جب میں اسپیکر تھی اور کنڈی صاحب ڈپٹی اسپیکر, بہت سے ایسی چیلنجز آتے تھے اور اس کا حل یہی ہے کہ آپ سب کو بلائیں اور سب سے ڈسکس کریں, اور یہ کیا اسپیکر صاحب نے. دیکھیں یہ نا انصافی ہوگی کیونکہ میں بے شک الائٹ پارٹی ہوں, لیکن مجھے پتا ہے میں بھی تھی اور میں نے اس سے پہلے مینشن کیا کہ نوید قمر صاحب تھے, عباسی صاحب تھے, یہ 2-3 میٹنگز ہوئی ہیں, ہم سب کٹھے ہوئے ہیں, ایک کوڈ آف کنڈکٹ پہ بات ہوئی ہے, بٹ لیکن اگر آپ بیک آف کر جائیں اور پہلے ہم یہی ڈیسائیڈ نہ کر پائیں کہ اسپیکر صاحب کے ریسپیکٹ یا کوڈ کیا ہونا چاہیے جو کہ رولز کہہ رہا ہے, یہ کوئی آج کے اسپیکر نے نہیں بنایا. یہی بات ہو رہی ہے نا کہ آپ ایک کانسٹیٹیوشن کے تحت چلیے, اور اگر یہیں سے لے لیں ایک منیمم پوائنٹ لے لیں اسٹارٹ کا کہ رول 30 کے تحت ہر ممبر ایک سرٹن پیرامیٹرز بنا لیں کہ اس کے تحت اس کا کنڈکٹ ہونا چاہیے. میں نے جیسے پہلے کہا کہ فارمر پرائم منسٹر کھڑے ہوں گے تو آپ کیا میسج دے رہے ہیں. اب آ جائیے کہ دیکھیں یہ انہوں نے کیا, لیکن اس کے بعد ہمیں کچھ سننے میں نہیں آیا, کیوں اپوزیشن نے اس کا رسپونڈ نہیں کیا, کیا جواز ہوا. اور آپ کو میں ایک چیز بتا دوں کہ چاہے دیکھیں اسپیکر کے کتنا بار میں سمجھتی ہوں اسپیکر صاحب بہت زیادہ اکوموڈیٹ کرتے ہیں اور بہت کچھ برداشت کرتے ہیں, نہیں تو جس وقت یہ پہلے ان کو ایک فارمر پرائم منسٹر نے گالی دی اور اس حد تک بہت گندی لینگویج بہت برے طریقے سے اٹھا کے کہا, اگر یہ باعث ہوتے تو سب سے پہلے تو ان کے اس وقت ایکشن لیتے. انہوں نے تو بہت کچھ فور گو کیا ہے اور جس کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں آج یہ ماحول یہاں تک پہنچا ہے. ہم جب اسپیکر تھے میں آئی یوز ٹو پٹ مائی فٹ ڈاؤن, آئی یوز ٹو چاہے کوئی بھی ہو ہر طرف سے ہر ممبر کے لیے ہم بڑا ایک ہمارا اسٹریٹ ایک طریقہ کار ہوتا تھا. اب مجھے بتا دیجئے, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 21 بل پاس ہوئے, تو آپ مجھے بتائیں آخر ایک آرڈر آف دا ڈے پہ آیا ہے نا,
एक चीज आई है ना, आप ऑर्डर ऑफ द डे पे एक चीज डाली गई है, एक चीज आई है, आप पहले उठते ही ये कहते थे कि जी आपने 30 बिल क्यों आपने ऑर्डर ऑफ द डे पे डाल दिए, वो क्या अपना बिजनेस ना करें? और फिर उस दिन तो मैंने जो साइट देखी, ये तो एक कॉमेडी शो चल रहा था, जैसे अपोजिशन आती थी, अंदर आई, अपनी जल्दी से बात कही, और अगर उनको उनकी बात जहां खत्म हो जाए और आगे सुनने को ना मिले, ये भागे जा रहे, सब कहें बस कोरम कर दें, कोरम कर दें। 3 दफा तो उन्होंने कोरम पॉइंट आउट किया, 3 दफा हाउस एंड ऑर्डर निकला। तो आप ये बताएं, ना काम करेंगे ना करने देंगे? अगर हाउस एंड ऑर्डर है, आप बार बार क्यों कोरम पॉइंट आउट यानी डेलिब्रेट है? आप वॉच कर रहे हैं, प्लीज मुझे लेट मी कंप्लीट। जब आप वॉच कर रहे हैं कि आपके मेंबर्स देखते हैं कि जरा उठ के कोई लॉबी में जाता है हुकूमती कोई मेंबर, आप एकदम कोरम पॉइंट आउट करें, एक मजाक बनाया। फिर जब एक दफा होता है, जब हाउस एंड ऑर्डर हो गया, तो भाई आप बैठ के अपना काम कीजिए ना। आपके पे भी तो, अपोजिशन पे भी तो उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या उस हाउस को स्मूथ चलाने की जितनी हुकूमत पे। हाँ, हुकूमत को ज्यादा अकोमोडेट करना चाहिए, लेकिन अगर एक ऑर्डर ऑफ द डे पे एक बिल्स आए हुए हैं, आप उस पे काम चल रहा है, आप एक मजाक बनाया हुआ है, आप मेरी नहीं सुनेंगे तो मैं ना काम करूंगा ना मैं करने दूंगा, ऐसा नहीं होता। आप उठ के बाहर भाग रहे हैं, पूरी की पूरी टीम को जबरदस्ती, कितने उनके ऐसे MNAs हैं जो खुद ये फील कर रहे थे कि ये तरीका नहीं होना चाहिए। अब या तो बैठे, ठीक है, आखिर जमहूरियत में मेजॉरिटी करती है ना, आखिर मेजॉरिटी ने पास करना है ना। अगर आपकी मेजॉरिटी है, वो अपने बिल पास कर सकते हैं, आप अपना मौकफ दीजिए। अपोजिशन का राइट है अपना मौकफ देने का, अपोजिशन ने अपना मौकफ दे दिया, अब बिल पुट हुआ है, अब आप पुट करने के बाद मेजॉरिटी वो करे। और इतने इतने महीने के स्टैंडिंग कमेटी में, देखिए स्टैंडिंग कमेटी रूह है जमहूरियत की और पार्लियामेंट्री सिस्टम की, और सारा ज्यादा वहां होता है, और हर पॉलिटिकल पार्टी की नुमाइंदगी होती है। अगर आपने वहां बिल्स के ऊपर डिबेट की और 15 महीने 16 महीने 18, तो क्या अवाम के लिए क्या अब हम लेजिस्लेशन भी नहीं होगी क्या? अच्छा, जाहिर है कि उसके बाद जब पार्लियामेंट में एक चीज आती है, यकीनन फिर मेंबर्स का राइट है कि उस पर अपना इनपुट दें, लेकिन अगर अपोजिशन फिर कोरम पॉइंट आउट करे, फिर अपने लॉबी में भाग रहे, तो इस तरह नहीं होता। ये डेलिब्रेट अपना मौका दें और अपना मेजॉरिटी का राइट है कि वो वोट करें। डॉक्टर साहिबा, एक और बात इजाफी ये भी बता दें, देन आई मूव टू हाफिज साहब के, उस पर ये कैसे एनालाइज करते हैं, इसका कोई हल भी तो निकले? हम काफी दफा प्रॉब्लम की बात हल बता रही हूँ, लेकिन वही आप हल इसका यही है कि आप स्पीकर की इज्जत कीजिए। आप स्पीकर के चेयर का ये कहना बहुत आसान है, हमने भी देखे कि कहाँ बाइसेस पहले भी आती हैं, लेकिन सारी चीज ये है कि उसके बाद भी हर मेंबर अपनी ताकत इस पार्लियामेंट से ड्रॉ करता है। ये डॉक्टर मेंबर अपनी ताकत स्पीकर की चेयर से आप ही की इस बात से ये इजाफी तौर पे कि ये जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब के साथ एक कंफ्रंटेशन और जो उन्होंने बहुत एक बुरा जुमला अदा किया था स्पीकर के लिए, एक ये भी तो लार्जर व्यू है ना कि स्पीकर should not have let go of that particular hard sentence। यही मैंने कहा ना, तो उन्होंने अगर बड़ा दिल करके वो कर लिया, पर तो बाइस तो ना हुए ना, मकसद इतना आप अकोमोडेट कर रहे हैं। मैंने तो ये देखा है, ऐसे भी देखा कुछ लीड अपनी तकरीर की, आप तकरीर करें, खत्म करें और जवाब का वेट ना करें और आप कोरम पॉइंट आउट करें और निकल के बाहर चले जाएं। तो ऐसे तो पार्लियामेंट नहीं चलते। आप उठाइए, जरा उठा के देखिए सारा कुंडी साहब, क्योंकि इस वक्त बाहर से देख रहे हैं, कुंडी साहब मीडिया पे देख रहे हैं, तो इनका जाहिर है कि मैं तो अंदर बैठ के देख रही हूँ ना, नजर आ रहा है कौन क्या इशारे कर रहा होता है, किस तरह होता है कि जी अब इशारे हो रहे हैं और कोरम पॉइंट आउट करो, अपनी बात करो, लंबी लंबी तकरीर करो, आधे घंटे 1 घंटे की तकरीर करो, फिर इशारे करो कि मेंबर्स उठ के चले जाएं, कोरम पॉइंट आउट कर। तो भाई क्या आखिर दूसरी साइड का मौकफ नहीं आएगा क्या? ऐसे नहीं होता। जरा देख लीजिए कितनी दफा कोरम पॉइंट आउट हुए। जी, कितने ऐसे मौके होते हैं कि जहाँ पे ये डिसाइडेड होता है कि जी कोरम पॉइंट आउट नहीं किया जाएगा, आप इसको लेके आगे बढ़ेंगे। यहाँ तो हमने देखा कि लीडर। और दूसरी चीज देखें, बिल्कुल जिम्मेदारी हर मेंबर पे है कि वो अपना कंडक्ट इस पार्लियामेंट के जो तकद्दुस है उसके मुताबिक वो बिल्कुल बनाए। मैं कभी कम बोलती हूँ, मैं जब बोलने लगती हूँ तो आप तब देख लीजिए कि क्या वो होता है। तो भाई ये तरीकेकार इस तरह हर मेंबर का राइट है
کہ وہ اپنی بات کرے. اور اسپیکر جو ہیں کہ وہ ان کی چیئر کا تقدس ہے, ان کی چیئر کی عزت آپ نے نہیں کی, اس ادارے کی عزت نہیں ہوگی, تو کسی ادارے آپ کہاں سے آپ دوسرے اداروں کو کہیں گے کہ جی ہم سب سے بڑا ادارہ ہیں اور ہم سب سے بڑے وہ ہیں اور ہم نے آپ کے لیے ہم نے آگے سے کیا پریسیڈنٹ دوسروں کے لیے سیٹ کیا, آپ دوسرے اداروں کو نہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب نے بالکل درست بات کہی کہ اس طرح پارلیمنٹ نہیں چلتی جس طرح سے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کا وے فارورڈ کیا ہونا چاہیے, وے آؤٹ کیا ہونا چاہیے. دیکھیں اس وقت دو زمینی حقیقتیں موجود ہیں. ایک یہ ہے کہ اس وقت حکومت اور اپوزیشن دونوں احتجاج پر ہیں پارلیمنٹ کے اندر, اور عام طور پر جو پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے اس میں حکومت احتجاج نہیں کرتی, حکومت کام کرتی ہے اور اپنے کام سے جو ہے وہ اپنے عمل سے ثابت کرتی ہے کہ وہ کام کر رہی ہے. اپوزیشن کا کام ہی احتجاج اور شور شرابہ ہے. اگر اپوزیشن اور حکومت دونوں ایک ہی ٹریک پر چل پڑے تو اس کا مطلب ہے خرابی کہیں نہ کہیں موجود ہے. اس کو کیسے دور کیا جائے, یہ ایک زمینی حقیقت ہے کہ آج پارلیمنٹ جس طرح چلائی جا رہی ہے, ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ اس طرح پارلیمنٹ نہیں چل سکتی. اس کو کس طرح چلایا جائے, اسپیکر کی بات بھی نہیں مانی جا رہی اور اسپیکر کے خلاف بھی ایک نو موشن, ایک موو جو ہے وہ ہو گئی ہے اور ان کے خلاف ایک موشن جو ہے وہ پیش کرنے کا اعلان کیا گیا ہے. دیکھیں اسپیکر کی بات بھی نہیں مانی جا رہی ہے اور پارلیمنٹ بھی اس طرح نہیں چل رہی جس طرح پارلیمانی طریقے سے چلنی چاہیے. تو ذمہ داری کس کی ہے؟ ذمہ داری ان لوگوں کی آ جاتی ہے جو اس وقت پارلیمنٹ میں سینئر لوگ ہیں. اس وقت پارلیمنٹ میں 5 سابق اسپیکر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ذمہ داری ان پر بھی کچھ عائد ہوتی ہے کہ وہ مورلی آگے بڑھیں اور اپنا جو ایک پرانا رول ہے وہ ادا کریں اور وہ ایک تھنک ٹینک کے طور پر سامنے آئیں اور حکومت اور اپوزیشن کے درمیان برج بنتے ہوئے وہ پارلیمنٹ کو آگے لے کر چلیں, بتائیں اپوزیشن کو اس مذاکرات کی ٹیبل پر لے کر آئیں. دیکھیں وہ ان کا تجربہ جو ہے وہ ہمارے لیے ایک راہ نجات بھی بن سکتا ہے اور اس قوم کے لیے ایک قوم بھی ممنون احسان ہوگی کہ ہمارے جو سابق اسپیکرز ہیں, جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں, جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے ایک رول ادا کیا اور انہوں نے قوم کو اس کرب سے نکالا جو اس وقت پارلیمنٹ میں موجود ہے. جیسے طاہر صاحب 4 ارکان کا ایک وفد ہے جو کہ اب یہ نیگوسیشنز کر رہا ہے اپوزیشن کے ساتھ, اس کے ساتھ بیٹھے اسپیکر, سابق اسپیکر بیٹھے اور وہ لے کر چلے, کیونکہ دیکھیں اسپیکر کی تو بات نہیں سنی جا رہی اور پارلیمنٹ میں جو ہماری اپوزیشن ہے انہوں نے کہا اسپیکر کی سربراہی میں جو کمیٹی بھی بنے گی ہمیں قابل قبول نہیں ہے. تو اس کو کس طرح سے پھر نکالیں گے؟ اس کا حل تو یہی ہے کہ جو سینئر لوگ ہیں وہ آگے آئیں اور پارلیمنٹ کو بچائیں. پارلیمنٹ جس گرداب میں اور جن خطرات میں گر گئی ہے اسے نکالنے کا تو یہی طریقہ ہے. اس کے لیے کوئی ہم باہر سے تو فورس نہیں منگوائیں گے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو ہمارے سینئر پالیٹیشینز ہیں اور سینئر پارلیمنٹیرینز ہیں وہ آگے آئیں اور وہ برج کا رول ادا کریں گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان, اور جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں اس کی جگہ ایک رولز آف دی گیم جو ہے طے کر دیں. ابھی تک تو اپوزیشن نے کہا ہے کہ ہم اپنے لوگ بھی نہیں دیں گے, جو ممبران مانگے گئے انڈیپینڈنٹ ایک کمیٹی کے لیے اس کے لیے بھی لوگ دینے سے معذرت کر لی اپوزیشن نے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ جو سینئرز ہیں یہ لیڈ کریں گے اس پوری مہم کو تو آپ کو لگتا ہے مان جائے گی اپوزیشن؟ ٹریک 2 تو ہر جگہ موجود ہوتے ہیں. آج بھی اسپیکر کے رابطے, آج انہوں نے اسپیکر نے بات کی ہے, بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بات کی ہے, میاں شہباز شریف صاحب سے بات کی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ دونوں پارٹیوں کے لیڈر جو ہیں اپنے پارلیمنٹیرینز کو ساتھ لے کر چلتے ہیں. اچھا ایک اس میں ظاہر ہے ایک اور ویو بھی شامل کر لیتے ہیں. ہمیں وسیم سجاد صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں آن لائن, فارمر چیئرمین سینٹ. ویلکم آن بورڈ وسیم سجاد صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. بتائیے گا, ایک تو ہم بات کر رہے ہیں اس پہ بائی اینڈ لارج ہم نے کافی ساری اس کے اوپر باتیں کی ہیں, لیکن آپ کے انیشل ریمارکس ایک تو آ جائیں, بڑے افسوسناک مناظر پارلیمنٹ سے موصول ہو رہے ہیں. اس کا کوئی حل بھی سو فار ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا. اپوزیشن اس پہ بینڈ کر رہے ہیں کہ ہم اس پہ عدم اعتماد لے کے آئیں گے اگینسٹ اسپیکر, اور اسپیکر دوسری طرف کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کوئی ریکنسائل کر لیں اپوزیشن اور گورنمنٹ. ہاؤ ڈو یو سی دس سر؟ میرا جتنا بھی تجربہ ہے پارلیمنٹ کا 25 سال کا, اس ساری مدت میں اتنا شرمناک, اتنا افسوسناک واقعہ جس میں غلیظ زبان بھی استعمال کی گئی ہو, جس میں تشدد کا عنصر بھی ہے, یہ میری تجربے میں اس قسم کا واقعہ نہیں ہوا. تو یہ بہت ہی قابل مذمت ہے
اور اس سے میرا خیال ہے ہر پاکستانی کا سر شرم سے جھک گیا ہے کہ ہمارا تعلق اس ملک سے ہے جہاں پہ پارلیمنٹیرین اس طرح اپنے آپ کو کنڈکٹ کرتے ہیں. تو اس میں اسپیکر صاحب نے جو ایکشن لیا ہے کہ بھی 7 آدمیوں کو سسپینڈ کر دیا ہے وہ ان کا اختیار ہے، لیکن شاید موجودہ حالات میں وہ کافی نہیں ہے. اور جو میں سیاسی حالات دیکھ رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں کہ اس سے مزید ٹینشن بڑھے گی اور کوئی حل نظر نہیں آتا، کیونکہ گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان تو اس طرح کی صورتحال بن گئی ہے کہ وہ ایک دوسرے کو اپنا دشمن تصور کر رہے ہیں. بالکل. پارلیمنٹ جو ہوتی ہے وہ دشمنی نہیں ہوتی، اختلاف تو ہو سکتا ہے اور اکثر ہوتا ہے، لیکن یہ دشمنی نہیں ہوتی. اس کو تو ایوان سے باہر بھولنا جانا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جو مسئلے ہیں ان کا حل نکلے بات چیت کے ذریعے. اچھا وسیم سجاد صاحب، یہ بھی بتائیں کہ آپ کے نظر میں اس کا اونس زیادہ کس کے اوپر ہے؟ یہ اس کا محور کس کے اوپر زیادہ آپ سمجھتے ہیں؟ حکومت کا کام ہے کہ یہ پارلیمنٹ کو ان آرڈر رکھے اور لیجسلیشن ٹھیک سے ہو، آرڈیننسز نہ ہو، ڈیبیٹ ہو ہیلدی، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن بالکل بضد ہے کہ ہم کوآپریٹ نہیں کرنا چاہتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ؟ لیکن ایک تو یہ فائدہ کوئی نہیں یہ کہنا ہے کہ جی اس کا اونس ہے اس کا اونس ہے. یہ پارلیمنٹ ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہوتی ہے اور یہ مشکل حالات ہیں جس میں اسپیکر صاحب اپنا کام کر رہے ہیں. یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ایوان کے اندر آرڈر رکھے. دوسرا یہ ہے کہ اسپیکر نے آخر یہ سارے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، تو اس میں جو پارٹی لیڈرز ہوتے ہیں وہ عام طور پہ زیادہ مشہور ہوتے ہیں اور تجربہ ہوتا ہے، تو ان کو احساس ہونا چاہیے کہ جی یہ جو حالات ہیں ان کے پیش نظر کس طرح ہم ایوان کی کارروائی کو چلائیں تاکہ ہماری عزت ہو، اس کا وقار بڑھے، لوگوں کے دلوں میں ہماری عزت ہو. تو وہ ساری چیز ان کو سامنے رکھنی چاہیے. لیکن یہاں پہ ہو یہ رہا ہے اور آج سے نہیں، میں سمجھتا ہوں کافی عرصے سے ہو رہا ہے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان بہت زیادہ خلیج آ گئی ہے. ایک دوسرے کی بات کی سنتے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے تیار نہیں ہے. تو لہذا مجھے کوئی حل نظر نہیں آ رہا. یہ تو ایٹیٹیوڈ کو چینج کرنا ہوگا، کلچر کو چینج کرنا ہوگا، اور یہ جو ہمارے پارلیمنٹری لیڈرز ہیں ان کو بیٹھ کے بات چیت کرنی ہوگی. اور یہاں پہ گورنمنٹ کا میرا خیال میں ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ گورنمنٹ کا فائدہ ہوتا ہے کہ اگر حالات نارمل چلیں، اور گورنمنٹ کیونکہ گورنمنٹ ہوتی ہے پہل ان کی طرف سے آنی چاہیے کہ کس طرح نارملائز کیا جائے. اور اسپیکر بھی اس میں رول پلے کر سکتے ہیں، چیئرمین سینٹ بھی کر سکتا ہے. لیکن اگر اسی فضا میں کام چلتا رہا تو پھر میرا خیال میں کوئی حل نہیں نکلے گا، مزید ٹینشن پڑے گی. جی درست، بہت شکریہ وسیم سجاد صاحب، آپ کی بھی ویلیوبل آرام اس میں ظاہر ہے شامل ہمارے ساتھ رہی. اور بات یہی ہے، رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ بائی مسٹر وسیم سجاد، کہ یہ ابھی کا معاملہ نہیں ہے فیصل صاحب، یہ تو بہت پرانا معاملہ ہے. اپوزیشن اور حکومت بالکل ایک ایسی ایک فریقین ایک دوسرے کے لیے بن گئے ہیں کہ ایک نظر بھی ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اب آپ سمجھیں کہ وہ تمام معاملات ایک بالکل اپنے برم اپ ہو گئے ہیں، اپنے سب سے جو ان کا ایکسٹریم لیول تھا وہاں تک جا پہنچے ہیں اس وقت. دیکھیں میں بالکل وسیم سجاد صاحب بہت سینئر جو ہے پولیٹیشین ہے اور بہت سی چیزیں انہوں نے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں پارلیمنٹس کے. وہ بات ٹھیک ہے، ماضی سے چلتا آ رہا ہے، لیکن اس نہج تک یہ بات نہیں پہنچی تھی. ماضی میں بھی اختلافات رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی میں نے کہا کہ اسپیکر آفس ہمیشہ استعمال ہوا ہے. جس طرح اسپیکر کا اس میں حکومتی جماعت کو بھی اور اپوزیشن کو بٹھا کے آگے کام کو چلایا گیا ہے. لیکن اس قسم کی لڑائیاں، اس قسم کی ہاتھا پائی، اس قسم کی جو رول ہے وہ نہیں ہوا. ماضی میں ہر پارلیمنٹ، جمہوری پارلیمنٹ میں ہوتی ہیں، احتجاج بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، اس کے بعد بھی ایک کمیٹی بنتی ہے، بیٹھتے ہیں اور مسئلے کا حل نکالتے ہیں اور آگے چلتے ہیں. یہ چیزیں چلی ہیں. لیکن جو میں ابھی دیکھ رہا ہوں اس پارلیمنٹ کو، پارلیمنٹ سے باہر بیٹھ کر جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں اور جو ویژول دیکھ رہے ہیں، مجھے بڑا مشکل سے نظر آتا ہے کہ آپس میں بیٹھ کے اس حد تک مطلب ہے کہ پہنچ گئے ہیں کہ آپس میں بیٹھ کے اس چیز کا جو ہے وہ کس طریقے سے اس کو وہ کریں گے. ہماری تو خواہش ہے کہ اس چیز کو آگے چلنا چاہیے، اسپیچز سننے چاہیے. احتجاج بھی ایک جمہوریت ہے، لیکن ایک طریقے کا احتجاج ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ بالکل اس قسم کے احتجاج کریں کہ آپ کو جو ہے سرجنٹ عام نے گھیرا ہوا ہوتا ہے اور آپ اس میں اسپیچ کریں گے. تو یہ آپ کیا پلے کارڈ لے کے آنا، یہ کیا میسج آپ دے رہے ہیں پورے ملک کو بلکہ پوری دنیا کو
बाहर मुल्क में जो हमारे सिटीजन बैठे हुए हैं, जो पाकिस्तानी बैठे हुए हैं, वो देख रहे हैं, बिल्कुल इंटरनेशनल कम्युनिटी देख रही है, हमारे यहाँ पे इन्वेस्टर्स देख रहे हैं, आप कैसे लोग देख रहे हैं जिन्होंने आपको इलेक्ट करके पहुंचाया है वहां तक तो ये सारी पार्लियामेंट तक? चीजें ऐसी हैं, बड़े अफसोसनाक अमर है, इसको जो है सॉल्व होना चाहिए, संजीदा लोगों को आगे आना चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आया संजीदा लोगों को आगे छोड़ा जाएगा कि नहीं, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन 3 साल ऐसे ही चलेंगे कि कोई नहीं, लेकिन उसके लिए मोना हमें जो है देखें, वो बिल्कुल ठीक उन्होंने पॉइंट आउट की बात कि सियासत को मुखालफत में होना चाहिए, सियासत में मुखालफत जो है ठीक है, लेकिन उसको दुश्मनी की हद तक नहीं जाना चाहिए। करेक्ट। और दूसरा ये है कि हमें अपने रवैये जो है उसमें एहतराम, बर्दाश्त, तहम्मुल इसको लाना होगा, क्योंकि देखिए पार्लियामेंट है, नाम ही इसी तहम्मुल का है कि एक दूसरे को बर्दाश्त किया जाए। और जब हम पार्लियामेंट के अंदर इंतहा पसंदाना रवैया अख्तियार करेंगे तो हमारे वोटर्स क्या करेंगे, वहां तक क्या मैसेज जाएगा हमारे वर्कर्स को, हमारे पॉलिटिकल पार्टीज क्या मैसेज दे रही हैं, वहां तो फिर खून खराबा ही होगा। तो उसके लिए जरूरी यह है कि पार्लियामेंट के अंदर तहम्मुल, बर्दाश्त के जज्बे जो है और एक दूसरे का एहतराम, एक दूसरे की बात को जो है सुनना, तो ये जब तक हम पैदा नहीं करेंगे तो पार्लियामेंट किस तरह चलेगी। जी डॉक्टर साहिबा, योर लास्ट पार्टिंग वर्ड प्लीज। क्या ये 3 साल तो हमने बहुत ये मुश्किल हालात में गुजार दिए, अगले 2 साल में कोई बेहतरी की तवक्को रखें? जी बिल्कुल तवक्को रखनी चाहिए, और मैं उन सीनियर, जिस तरह अभी ताहिर साहब ने भी बात की फैसल ने कि सीनियर पार्लियामेंटेरियंस को, देखिए बिल्कुल सीनियर पार्लियामेंट फॉर्मर स्पीकर, हम सबको दावत दी जाए और बैठ के इसका हल निकालें। देखिए सबसे पहले तो अपोजिशन को चाहिए कि एक पॉजिटिव जेस्चर दें कि ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वो स्पीकर के खिलाफ लड़ें आप आपस में। 7 दफा आया हुआ कोई मेंबर है, 8 दफा मेंबर बने जो पार्लियामेंट के बने होते हैं। मैं जो पहले साल अगर मेरा रवैया था पार्लियामेंट में, 5 साल के 5 टेन्योर्स के बाद ये मेरा 5th टेन्योर है, क्या मेरा रवैया वही होना चाहिए जो मेरा 1st टेन्योर में था या 2nd उसमें था? देखिए अगर 6 दफा आप पार्लियामेंट का हिस्सा बन चुके हैं, इतने टेन्योर्स आते हैं, तो आपके रवैये एक 25 साल के लड़के का और एक 65-60 के लड़के का फर्क होना चाहिए रवैया। तो आपके रवैये ये नहीं होने चाहिए जो सीनियर मेंबर्स हैं, और सीनियर मेंबर्स ने बैठ के हल निकालना है। और इसमें मेरा ये ख्याल है कि एक पॉजिटिव जेस्चर ये होना चाहिए कि स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, उनके खिलाफ जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, ये मेंबर्स की गलतियां आप उनके खिलाफ ला रहे हैं। ये मेरे ख्याल में बहुत ही बदतमीजी भी यहाँ से हो रही है, उनका रिस्पेक्ट भी आप मेंबर नहीं कर रहे, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आप ला रहे हैं स्पीकर। तो आई थिंक ये बहुत गलत बात है, आप इनको विड्रॉ करना चाहिए, और स्पीकर साहब को चाहिए कि सारे मेंबर्स को बुलाएं और ये पाबंद करें कि हाउस लीडर ऑफ द हाउस, लीडर ऑफ द अपोजिशन, पार्लियामेंट्री लीडर्स, इन सब का रिस्पेक्ट होना चाहिए। ताहिर खलील साहब भी एंडोर्स कर रहे हैं कि विड्रॉल होना चाहिए। हाँ, फैसल कुंडी साहब आए, होप के कोई इस किस्म का सेंस प्रिवेल दोनों एंड से मेरा ख्याल हो जाएगा ये विड्रॉल। अच्छा चले, सच्ची नवीद से नाज़रीन एंड करते हैं, क्योंकि 3 साल हमने इस कश्मकश में गुजार दिए, यकीनन दिस कैन नॉट गो ऑन फॉर अनदर 2 years, या हमें अब एक प्रेसिडेंट सेट करना होगा, बस हो गया। थैंक यू टू एवरीवन नाज़रीन, डॉक्टर फहमीदा मिर्जा, फैसल करीम कुंडी, हाफिज ताहिर खलील साहब, वसीम सज्जाद साहब ने भी हमारे साथ शिरकत की। दैट विल बी ऑल फ्रॉम अस, इंशाल्लाह सी यू अगेन, अल्लाह हाफिज।